नाजरीन, सदाकत न्यूज नेटवर्क में कैसर रजा हुसैनी का सलाम कबूल कीजिए। इस साल नया कैलेंडर 2024 का सदाकत अखबार की तरफ से शाया हुआ है और इसे हम इजरा करने जा रहे हैं, और जिसके लिए मौलाना अली असगर हैदरी साहब को हमने दावत दी है और वो तशरीफ लाए हैं। उन्हीं के हाथों ये इसका इजरा होगा। ये वो कि ये कैलेंडर ताखिर हो गया है, मगर हमें कुछ तारीख का इंतजार था, उसकी वजह से ये ताखिर बराए सबब। नाजरीन, मैं हूं मिर्जा इम्तियाज हैदर और आप देख रहे हैं सदाकत न्यूज नेटवर्क। आइए आपको एक खास खबर की तरफ। नाजरीन, मैं मौलाना अली असगर हैदरी साहब को मदऊ करता हूं कि ये इसका इजरा फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, ये है सदाकत न्यूज नेटवर्क और हफ्त रोजा सदाकत का कैलेंडर। तकवीम, हमारी उर्दू जबान में इसे तकवीम भी कहा जाता है, और जाहिर है कि अल्लाह ने अपने निज़ाम को अपने शमसी और कमरी एतबार से दुनिया को मुतारिफ करवाया। हम आज दुनिया में एक ऐसी तारीख के भी मोहताज हैं जो कैलेंडर की सूरत में पूरी दुनिया को वर्किंग डेज सिखाता है, लेकिन हमारी सारी दीनी और समाजी सरगर्मियां कमरी महीनों के एतबार से होती हैं, और तारीख़ाए नेकोबद, अकरब और इस तरह की चीज़ें, तहतुश्शवा, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो हमारे यहाँ बहुत ही इसका फॉलो अप किया जाता है। लिहाजा हर घर की एक ज़रूरत है कैलेंडर, और आज के ज़माने में हर घर में इस कैलेंडर का होना बहुत ज़रूरी होता है, ताकि हम अपने इंग्लिश तारीखों के साथ साथ ईसवी सन के साथ साथ अपने हिजरी कैलेंडर से भी मानूस रहें, जिससे हमारी दीनी जिंदगी जिससे मुश्तमिल है, जिस पर तो मैं काफी मुबारकबाद हैं कैसर रजा हुसैनी साहब के, जिन्होंने ये काविश की है। और मुझे ये काविश इसलिए भी अच्छी लगी कि इन्होंने जमाने के तकाजों को सामने रखते हुए ये अखबार को अपने भला ही सादा रखें, लेकिन उन्होंने कैलेंडर को बहुत रंगीन बनाया और हर एतबार से इसमें कोशिश की है कि तारीखों और जो है वो नेकोबद तारीखें और इंग्लिश के साथ साथ उर्दू डेट्स और दीगर जो भी लवाजमात हैं वो कम से कम एक इस्लामी कैलेंडर के तौर पर इन्होंने इसे पेश किया है। मैं इन्हें ढेर सारी मुबारकबाद देता हूं और दुआएं देता हूं कि इनका अखबार दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करे। हालांकि ये 6 सफ़हों पर, 6 पेजेस पर ये अखबार है, ये कैलेंडर है, और इस कैलेंडर के एक पेज पर 2 माह को प्रिंट किया गया है। और ये भी उम्मीद है कि इंशाल्लाह आइंदा साल तक ये 12 महीनों का 12 पेज लेकर के हाजिर आएंगे। उसके लिए आप सबकी दुआएं शामिल हाल होना चाहिए। उसी के साथ साथ मैं आपसे गुजारिश और करता हूं कि कैसर रजा हुसैनी साहब ने बगैर थके अपने कदम को हमेशा आगे बढ़ाया, और एक बगैर दबे एक ऐसी सहाफत को इन्होंने अपने हाथों में इस मनसब को ले रखा है कि जिससे कमा हक अदा कर रहे हैं। इसलिए मेरी गुजारिश है कि सदाकत अखबार, तो कैसर भाई मैं समझता हूं कि इसकी कोई कीमत या प्राइज या हदिया वगैरह आप रख रहे हैं? नहीं, कोई हदिया नहीं। माशाल्लाह, देखिए मोमिनीन, ये बगैर हदिये के, हालांकि मेरे घर इनकलाब आता है उर्दू का रोजनामा, उसके साथ कैलेंडर आया तो 16 रुपए अखबार का लिया गया, यानी कैलेंडर की कीमत भी उसमें शामिल है। मगर ये कैसर रजा हुसैनी साहब हैं जिन्होंने अपनी काविशों से कोशिश इस बात की कि हफ्त रोजा अखबार के साथ ये कैलेंडर को फ्री दें। उसी के साथ साथ इन्होंने मुझे जैसा कि बताया कि अभी हमारे यहाँ 13 रजब की खुशी और दीगर खुशियां तकरीब में, मुमरा में, मुंबई के दूसरे जहां भी सदाकत पढ़ा जाता है या मोमिनीन रहते हैं, इंशाल्लाह इस कैलेंडर को पहुंचाया जाएगा, और कमी पड़ने की सूरत में इसकी अशाअत दोबारा भी की जाएगी इंशाल्लाह, और आप तक ये अखबार पहुंचेगा, कैलेंडर पहुंचेगा, जो सदाकत अखबार का कैलेंडर पहुंचेगा। जाहिर है कि देखिए क्या किया जाए कि वो अखबार इतना छाया हुआ है कि वो बार बार, क्योंकि अखबार इनका हफ्त रोजा है और कैलेंडर सालाना है जी, तो जाहिर है कि सालाना चीज हमेशा इंसान फरामोश करता है। तो नाजरीन, ये रहा आपका कैलेंडर, और इंशाल्लाह हर घर पहुंचेगा, बिला कीमत पहुंचेगा, मुफ्त पहुंचेगा। उसके लिए आपको दुआएं देना। इसमें मैं एक सवाल आपसे रखना चाह रहा हूं कि जिस तारीख का इंतखाब किया गया था उस तारीख की मुनासिबत से चंद जुमले आज करें। बिल्कुल। आज चूंकि 5 रजबुल मुरज्जब सन 1445 हिजरी की शब है, और जाहिर है कि 5 रजब
वाली समर्रा हजरत इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम इब्ने मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की विलादत की शब है। आज बर्थ नाइट है और कल का दिन जो आ रहा है हमारे सामने वो चरखे इस्मत का जो है वो 10वां कमरे इमामत है जो तुलू हुआ है। आपकी वालिदा का नाम हजरत समाना खातून है। आपकी विलादत मदीना मुनव्वरा से करीब एक करिए में जो मदीना ही का एक हिस्सा है वहां पर आपकी विलादत बासआदत होती है 5 रजब सन 212 हिजरी को, और आपकी शहादत अभी मनाई गई है 3 रजब को। 3 रजब सन 254 हिजरी को इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की मोतमत अब्बासी के जरिए शहादत होती है। अब्बासी खलीफा है और उसने इमाम अलैहिस्सलाम को जहर दगा दिया जिसका पूरी दुनिया में गम मनाया जा रहा है। लेकिन आज ये खुशी की तारीख है और इसीलिए इन्होंने ये रंग बिरंगे कैलेंडर को आज की तारीख का इंतजार करके आपकी खिदमत में पेश किया है। इमाम अलैहिस्सलाम आपकी उम्र 41 साल 6 महीने के लगभग बनती है। 212 हिजरी आपकी विलादत है, 254 हिजरी आपकी शहादत है और आपने 33 बरस मनसबे इमामत के फराइज को अंजाम दिया है। इस तरह जब हम काउंट करते हैं तो उम्र के 41 साल 6 महीने में 33 साल अगर निकाल लिया जाए तो 7.5 और 8 बरस की उम्र में इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम ने मनसबे इमामत को संभाला है। और क्यों ना हो, इसलिए कि इमामत की शान यह है कि इमामतें अपने अंदर विरासत अंबिया रखती हैं। जैसे कि हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए कहते हैं सलाम अलैका या वारिसा आदमा सफतिल्लाह, तो ये जो हमारे अइम्मा हैं ये अंबिया के वारिस भी होते हैं। तो इस तरह अगर हम देखें तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने गहवारे से कलाम किया और वहीं से तारुफ कराया इन्नी अब्दुल्ला आतानियल किताब व जअलनी नबिया, यानी नबी अपनी पैदाइश से नबी होता है, ऐलान चाहे जब करे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने गहवारे से ऐलान कर दिया व जअलनी नबिया, मुझे नबी बनाया गया। लेकिन हुजूर खत्मी मर्तबत हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल इंतजार किया है और उसके बाद कहा है कि मैं अल्लाह का रसूल हूं, अना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जब आपने फरमाया तो इससे एक बात वाज़ेह हुई कि अल्लाह के यहाँ का जो मनसब है वो मनसबदार वो मनसब लेके पैदा होता है, ऐलान चाहे जब करे। इसी तरह से हमारे इमाम पैदा होते हैं। जाहिर है कि यही रजब का महीना आने वाली 13 रजब को इमाम अली अलैहिस्सलाम जिनका सबसे बड़ा शरफ यह है कि अल्लाह की जमीन पर जो सबसे पहला घर सरजमीन मक्का पे बना, कुरान ने जिक्र किया, वो काबा है। और ऐन जोफे काबा में हजरत अली अलैहिस्सलाम की 13 रजब को विलादत हुई है। और जाहिर है कि यह रजब का महीना मौलाए कायनात से मंसूब महीना है। यह मौलाए कायनात हजरत अली इब्ने अबी तालिब का महीना है। रजब इसका नाम इसलिए रखा गया है कि हुजूर खत्म मर्तबत अहमद मुश्तबा हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चूंकि जन्नत में रजब नाम की एक नहर भी है और रजब की जो नहर है उस नहर के अंदर जो पानी बहता है वो दूध से ज्यादा सफेदी लिए हुए है और शहद से ज्यादा शीरीनी यानी मिठास लिए हुए है। लेकिन ये नहर उन लोगों के लिए मखसूस है जो माह रजब में इबादतें करते हैं, जो माह रजब के अमाल बजा लाते हैं और उसी के साथ साथ रजब के अंदर आने वाले अइम्मा की विलादत और उनकी विलायत पर अपना यकीन रखते हैं। लिहाजा अल्लाह ने रजब की वो नहर ऐसे मोमिनीन के लिए मखसूस की है, दूसरा उसका पानी नहीं पी सकेगा। और अल्लाह ने उसी नहर के नाम पर ये रजब का महीना रखा, जिससे ये भी वाजे कर दिया कि जब रजब का पानी माह रजब के बगैर नहीं मिल सकता तो जन्नत विलायत अली के बगैर कैसे मिलेगी जो माह रजबुल मुरज्जब में आए। इत्तफाक देखिए ये है खुदाबंद आलम की तरफ से, हम इत्तफाक कहें ये एहतमाम है कि आज हम जिस इमाम की विलादत मना रहे हैं उनका नाम भी अली है। आप अली नकी हैं, सिलसिला इमामत के 10वें इमाम हैं। लिहाजा ये कहा जाए कि पहले अली हजरत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम हैं, दूसरे अली इब्न हुसैन यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम हैं, तीसरे अली इमाम अली रजा अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं और चौथे अली इमाम अली नकी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं। लिहाजा ये भी अली हैं और मौलाए कायनात की तरह आप भी औसाफ रखते हैं।
آپ نے اپنی زندگی کے اندر جو سرزمین سامرہ پہ گزارے اور اسی سامرہ کے سرزمین پر آپ کا آج روضہ مبارک ہے. اتباط عالیات کی زیارت میں ایک زیارت امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام اور امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام عسکریین یعنی سرزمین سامرہ پر ہیں اور دونوں کے روضہ مبارک باہم ہیں. لہذا آج زائرین کی تعداد اور ازدحام اتنی بڑی تعداد میں سرزمین عراق پر عقیدت مندوں کا اور امامت کے معترفین کا اور ولایت کے موالیین کا جو وہاں پر ازدحام اور جم غفیر دکھائی دیتا ہے، وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ کی طرف سے بھیجی گئی امامت ہے. باقی نہ خلفائے بنی امیہ کا نام و نشان رہا، نہ خلفائے بنی عباس رہے، کیونکہ یہ دونوں خلافتیں جو ہیں وہ امامتوں سے ٹکرائی ہیں اور ان سے امامتیں مظلوم رہی ہیں. اور مظلوم نے مظلومیت کو قبول اس لیے کیا تاکہ دنیا پر یہ ظاہر کر دیں کہ ظالم کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے سب سے بڑا ہتھیار مظلومیت ہے. اور اسی ہتھیار کا استعمال امام حسین علیہ السلام نے کربلائے معلیٰ میں آ کر کے کیا ہے کہ ظالم کے مقابلے میں مظلوم بن کر کے نکلو تو دنیا مظلوم کے ساتھ ہمیشہ ہوتی ہے. ظاہر ہے کہ ہمارا بھارت جس دیش میں ہم رہتے ہیں اس کی نیتی یہ رہی ہے کہ یہ ہمیشہ مظلوموں کے ساتھ کھڑی رہی. اس لیے میں دیکھ رہا ہوں کہ بھارت ابتدائی مرحلے میں قدم ڈگمگاتا ہوا تو نظر آیا کہ کبھی اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہو گیا، لیکن جب اپنے اندر کی اس انسانیت کو دیکھا جو بھارت کا گورو ہے تو فوراً کے فوراً ہمارے ملک کی اس وزارت خارجہ نے ہمارے ملک کی وزارتوں کے ذریعے یہ نرنے لیا، یہ باقاعدہ فیصلہ لیا کہ نہیں، ہمیں مظلوموں کے ساتھ کھڑا ہونا ہے اور وہ مظلوم فلسطین ہے. اور حکومت ہند نے سب سے پہلی مدد رفح بارڈر سے اور اپنے ہوائی سلسلوں کے ذریعے جو بھیجی ہے وہ ٹنوں پر مشتمل رہی ہے. لہذا امامت نے دنیا کو یہ سبق دیا کہ وہ مظلوم رہے. لہذا امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کی مظلومی بھی جب آپ کتابوں کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو ملے گا کہ آپ نے سرزمین سامرہ پر کس مظلومیت کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارا. لیکن اس مظلومیت کے عالم میں جو آپ کے معجزات رہے وہ یہ رہے کہ اللہ نے امامت کو جانوروں کی زبان بھی سمجھنے اور سمجھانے کا سلیقہ دیا ہے. یہ منطق الطیر، یہ باقاعدہ طائروں کی زبان، ہر ایک کی زبان کو جو جانتے ہیں، یا اللہ نے انبیاء کو علوم دیے ہیں یا وارث انبیاء بعد رسول حضرت ختمی مرتبت احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 12 جانشین ہیں، جس کا تذکرہ بخاری شریف مشکات شریف میں بھی ملتا ہے کہ میرے بعد میرے 12 جانشین ہوں گے، وہ سب کے سب قریش سے ہوں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان اپنی خلافتوں کی فہرست کسی بھی قوم و قبیلے سے شروع کر سکتا ہے، لیکن پیغمبر نے فرمایا کہ امامت کی جو جانشینی ہے وہ سب کے سب قریش سے ہوگی، اور وہ سب کے سب بنی ہاشم سے نظر آئے، قریش سے نظر آئے. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے یہ 12 امام جب ہم امام علی نقی تک پہنچتے ہیں تو عالم اسلام میں شیعت کے اور بھی طبقے ہیں. بہرا حضرات بھی اپنے کو شیعہ کہتے ہیں، 6 اماموں پہ ٹھہر جاتے ہیں. آغا خانی بھی اپنے شیعہ کہتے ہیں، 6 اماموں سے کسی اور طرف نکل جاتے ہیں. زیدیہ طبقہ ہے، غالیہ طبقہ ہے، جانے کیا کیا طبقہ ہے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد جو اثنا عشری شیعہ کہلاتے ہیں، تو اثنا بنا ہے اثنین سے، جو عربی میں 2 کو کہتے ہیں. جب عربی کی آپ گنتی گنیں گے واحد اثنین، تو اثنین سے اثنا بنا عشر. اثنا عشر یعنی 12، یعنی وہ شیعہ جو 12 کے ماننے والے ہیں. تو صبح قیامت تک شیعت کے پاس امامت کا سلسلہ موجود ہے، جس کے آخری حضرت امام مہدی اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف ہیں. اسی کے ساتھ میں آپ کے سامنے آج پھر ایک مرتبہ یہ کہہ رہا ہوں، ڈھیر ساری مبارکباد دے رہا ہوں قیصر رضا حسینی صاحب، ان کے پورے جو ہے وہ صداقت پریوار کو، جو ہے جو پوری ٹیم ان کے ساتھ کام کر رہی ہے. حالانکہ یہ خود اپنے ذات میں ٹیم ہے، انجمن ہے، اور اس کے ساتھ جو بھی ان کے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہیں اور جو بھی ان کے ساتھ تعاون کرنے والے لوگ ہیں، جنہوں نے کیلنڈر میں باقاعدہ طور پر اپنی ایڈ کے ذریعے
اس کیلنڈر کو بہترین بنانے میں اور اس کو مومنین تک پہنچانے میں اپنا یوگدان، اپنا تعاون اور اپنی ہیلپ پیش کی ہے، میں یقیناً قیصر رضا حسینی صاحب کے اس عمل کی کہ پروردگار عالم جو ان کے ساتھ جنہوں نے تعاون کیا ہے، اخبار کے نکالنے میں بھی جو تعاون کرتے ہیں، چینل چلنے میں بھی تو تعاون کرتے ہیں، اور میرے سامعین اگر کوئی تعاون نہیں کر سکتے تو ایک انگلی سے فقط سبسکرائبر کا بٹن دبا کر کے آپ صداقت نیوز نیٹ ورک کو باقاعدہ یوٹیوب چینل پر فالو کریں اور سبسکرائب بھی کریں اور زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کریں تاکہ صداقت کی باتیں صداقت نیوز نیٹ ورک کے ذریعے سے پوری دنیا تک پہنچتی رہے۔ آپ آباد رہیے، شاد رہیے۔ آج امام علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا دن ہے۔ پروردگار تمام پریشانوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جتنے بھی مشکل میں ہیں ان کی مشکلیں دور فرمائے، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا کرے، جو بے روزگار ہیں اللہ انہیں بہترین روزی دے، جو برسر روزگار ہیں اللہ ان کے کاروبار میں برکت دے، جو بچے اپنی بہترین تعلیم کے لیے کوشاں ہیں ان کو کامیابی عطا فرمائے، جو بچے اپنی تعلیم مکمل کر کے جاب اور نوکریوں کی تلاش میں ہیں مولا انہیں جلد سے جلد کامیابی دے۔ پروردگار جہاں جہاں بھی تیرے بندگی کرنے والے لوگ ہیں، تیرے رسول کے کلمہ گو ہیں، تیرے علی کی ولایت کے ماننے والے ہیں، پروردگار ہر جگہ پر سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور ہر قسم کے آفات و ولایات ارضی و سماوی سے محفوظ فرما۔ انشاءاللہ آج یہیں تک، انشاءاللہ آپ کا ہمارا سماج اور ہم جو آپ کا ویکلی پروگرام آتا ہے اکثر اس میں روبرو ہوتا ہوں، انشاءاللہ پھر آئندہ ملاقات ہوگی تو سماج پہ بھی گفتگو ہوگی۔ آج یہیں تک آپ سے بات کرنے کے لیے آج صداقت کیلنڈر کے افتتاح اور اس کے اجرا کے لیے حاضر ہوا تھا، تو بہت ساری مبارکباد جناب قیصر رضا حسینی صاحب کو۔ بہت بہت شکریہ علی اصغر حیدری صاحب۔ تو ناظرین یہ تھے مولانا علی اصغر حیدری صاحب جو بصیرت افروز بیان سے آپ کو محظوظ فرما رہے تھے۔ آئندہ پھر ملاقات ہوگی۔ صداقت اخبار صرف اخبار ہی نہیں، آپ کا دوست بھی ہے۔ اسے پڑھیے اور دوستوں کو بھی پڑھوائیے۔ تازہ اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے صداقت نیوز نیٹ ورک۔ ہمارے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے۔